तो अस्सलाम वालेकुम गाइस। तो कैसे हो आप सभी लोग? अल्लाह का शुक्र मैं बिल्कुल ठीक हूँ और उम्मीद है कि आप लोग भी बिल्कुल ठीक होंगे। तो गाइस आज का जो हमारा वीडियो है वो बहुत ही ज़्यादा अहम होने वाला है और आप लोगों को इस वीडियो को पूरा देखना है। हो सकता है कुछ डिटेल्स मुझसे रह जाएँ, आप इसके बारे में बाद में गूगल जा करके भी देख सकते हैं। लेकिन गाइस आपको ये वीडियो मुकम्मल देखना है और अपने हर दोस्त तक शेयर ज़रूर करना है। तो गाइस आज हम बात करने वाले हैं डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के बारे में। शायद हो सकता है कि आपने इसका नाम कभी पहले सुना हो, लेकिन अगर नहीं सुना तो गाइस आज मैं आपको इनके बारे में बताता हूँ और इसके बाद में आपको एहसास होगा कि आप किन किन चीज़ों को जानते हैं और किन किन चीज़ों को नहीं। बिकॉज़ जब मैंने पहली बार डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के बारे में जाना था और सुना था तो मुझे 3 रोज़ तक ये अपने जहन में ये ख्याल घूमते रहे कि आखिरकार इस दुनिया में हो क्या रहा है और मुसलमान जो हैं वो कर क्या रहे हैं। क्या इन्होंने कभी डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के लिए आवाज़ उठाने की कोशिश नहीं की? तो चलो गाइस मैं आपको ठीक तरीके से शुरू से बताता हूँ। डॉक्टर आफिया सिद्दीकी एक ख़ातून का नाम है जो पाकिस्तान की रहने वाली है। वो बहुत ही ज़्यादा होशियार तरीन ख़ातून थी जिन्हें बहुत ज़्यादा महारत हासिल थी और बहुत ज़्यादा शौक़ था कि वो किस नई चीज़ें खोजें और वो चाहती थी कि मुसलमान जो हैं वो कुरान के मुताबिक अपनी ज़िंदगी बसर करें। वो चाहती थी कि मुसलमानों का माहौल इस तरीके से ढाला जाए और बदला जाए कि वो कुरान ही के तरीके से तिजारत करें, कुरान ही के तरीके से उनकी तालीमात हों और वो चाहती थी कि कुरान का जो इल्म है वो हर मुसलमान तक पहुँचाया जाए। तो गाइस डॉक्टर आफिया सिद्दीकी अपनी पढ़ाई मुकम्मल करने के लिए अमेरिका पहुँचती हैं और वहाँ की MIT यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन करती हैं। तो इसी दौरान वो वहाँ अपने साथियों के साथ और रिसर्चकर्ताओं के साथ कुछ रिसर्च करती हैं जो उनकी रिसर्च उनके लिए सबसे बड़ी मुसीबत का सबब बनती है। यहाँ से शुरू होती है उनकी असल कहानी। डॉक्टर आफिया सिद्दीकी रिसर्च करती हैं तो वो एक ऐसी चीज़ या ऐसे हथियार या फिर ऐसे फॉर्मूले कि हम कहें कि ऐसी चीज़ वो खोज लेती हैं जिसके बाद में उनकी ज़िंदगी बिल्कुल बदल जाती है। वो एक ऐसे हथियार की या फिर जो भी चीज़ उन्होंने खोजी थी उसको अमेरिकी साइंटिस्ट अपने काबू में लेना चाहते थे। वो चाहते थे कि किसी भी तरीके से डॉक्टर आफिया सिद्दीकी इसे हमें दे। लेकिन डॉक्टर आफिया सिद्दीकी ये बात बड़ी अच्छी तरीके से जानती थी कि अगर ये चीज़ या फिर ये हथियार अमेरिकी फ़ौज या अमेरिकी साइंटिस्ट के हवाले लगता है तो वो आज नहीं तो कल इसका इस्तेमाल ज़रूर मुसलमानों पर करेंगे। तो वो किसी भी सूरत हाल इसको अमेरिका के हवाले नहीं करना चाहती थी। तो यहीं से शुरू होती है उनकी ज़िंदगी की मुश्किलात है। तो गाइस वहीं पे उन्हीं की शादी होती है। तो सबसे पहले अमेरिका अपनी तरीके से उनको दबाकर उनसे वो चीज़ लेना चाहते हैं, लेकिन जब वो अपनी हर कोशिश में नाकाम रहा तो उन्होंने उनके ऊपर उनके शौहर के द्वारा फोर्स डालना शुरू कर दिया। तो उनके शौहर उन्हें मारा पीटा करते थे और उनसे इस चीज़ को निकलवाना चाहते थे कि आखिर वो चीज़ है क्या। लेकिन डॉक्टर आफिया सिद्दीकी ने कभी उनका जिक्र ना अपनी फैमिली से किया और ना उनको इस चीज़ को बताया। तो यही सब कुछ चलता रहा और ऐसा वक्त आ गया कि डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के शौहर ने उनको तलाक दे दिया और इस चीज़ की असल नुमाइंदगी तब होती है जब उन्होंने अपने तीनों बच्चों को डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के हवाले कर दिया और किसी भी तरीके से उनसे कोई प्यार मोहब्बत ताल्लुकात की कोई उम्मीद नहीं रखी। कहा कि इन्हें आप ही रखो अपने पास। तो डॉक्टर आफिया सिद्दीकी अपने तीनों बच्चों के साथ जब पाकिस्तान वापस आती हैं तो पाकिस्तान के एयरपोर्ट से वो उतरती हैं तो एक टैक्सी लेती हैं और टैक्सी में अचानक से कोई लोग आते हैं और टैक्सी को रोककर उन तीनों को उसमें से निकालते हैं और अपने साथ ले जाते हैं। उसके बाद अगले 5 साल तक डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की कोई खबर नहीं मिलती आखिरकार वो हैं कहाँ। लेकिन इसी बीच 3 साल के बाद अमेरिका द्वारा उनके लड़के को उनकी फैमिली को वापस किया जाता है, जिससे ये पता चलता है कि वो अमेरिकी फ़ौज की कस्टडी में है और अफ़गानिस्तान की एक जेल में है। और इसी बीच डॉक्टर आफिया सिद्दीकी पर इंतहाई जुल्म किए जाते हैं, जिसकी नुमाइंदगी इस चीज़ से लगाते हैं और कुछ लोग इस बात को बताते हैं कि उस जेल में रहने वाले 2 कैदियों ने वहाँ से रिहा होने के बाद अपनी किताबें लिखी हैं और जिन किताबों में उन्होंने बताया है कि उनको उस जेल में हर रोज़ एक औरत की रोने की और दर्दनाक चीखें सुनाई देती थी। उन लोगों का मानना है कि शायद वो औरत डॉक्टर आफिया सिद्दीकी ही थी। फिर इसके बाद शुरू होता है अमेरिका का असल गेम। अमेरिका डॉक्टर आफिया सिद्दीकी को अब चाहता था कि उनको मार दिया जाए, लेकिन नहीं, वो अपने इस प्लान में जब नाकाम हुए तो उन्होंने एक प्लान दूसरा बनाया कि अमेरिका चाहता था
کہ ڈاکٹر عافیہ صدیقی کو کسی بہانے سے ایک دہشت گرد عورت کے روپ میں دنیا کے سامنے بتایا جائے اور جیسے ہی ان کو جیل سے باہر نکالا جائے اور انہیں ترنت گولی مار کر وہیں ختم کر دیا جائے۔ تو امریکہ نے اپنا یہ پلان بنایا کہ ان کو جیل سے نکال کر گورنر ہاؤس کی طرف بھیجا جائے گا اور اپنی آرمی کو یہ آرڈر دیا کہ ایک عورت دکھائی دے گی جو دکھنے میں تو نہایت ہی کمزور ہوگی اور ان کے ساتھ ایک بچہ ہوگا، تو وہ لیکن ایک دہشت گرد عورت ہے اور ان کو دیکھتے ہی گولی مار دینا۔ لیکن جیسے ہی ڈاکٹر عافیہ صدیقی کو گورنر ہاؤس کی طرف بھیجا گیا تو اس طرف نہ جا کر کے مسجد کی طرف چلتی ہیں اور اتنی زیادہ کمزور حالت میں ہوتی ہیں کہ وہیں گر جاتی ہیں۔ تو جب امریکہ کا یہ پلان ناکام ہوا تو وہ لاتا ہے ایک اپنی گڑی لکھی بیکار اور گھٹیا کہانی، اور جس کو وہ زبردستی آج تک سچ کر رہا ہے اور سچ ہو چکی ہے اور جس کے بارے میں پورا ورلڈ کچھ نہیں کہہ سکا۔ وہ کہانی کیا ہے؟ امریکہ نے اپنی کہانی بنائی کہ ڈاکٹر عافیہ صدیقی نے ہمارے فوجیوں کے ساتھ ہاتھا پائی کی اور ان کی گنیں چھین کر ان کو مارنے کی کوشش کی، اور اسی جرم میں انہیں سزا سنائی جاتی ہے 86 سال کی۔ اب اسی سب کے بیچ کا سوچنے والی بات یہ ہے کہ وہ عورت جو ٹھیک سے چل نہیں پا رہی ہے، وہ 6 فٹ کے نوجوان فوجیوں سے کس طریقے سے لڑتی ہے۔ تو غائز اس چیز میں بھی یہ چیز بالکل صاف طریقے سے ظاہر ہے کہ یہ امریکہ کی ایک بنی اور جھوٹی کہانی تھی، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ نہ کبھی کسی مسلم ورلڈ نے، نہ کبھی پاکستان نے، نہ کہیں کے بھی کسی نے بھی ان کے لیے کبھی آواز نہیں اٹھائی، اور یہ عورت آج تک امریکہ کی سب سے خطرناک جس جیل کو مانا جاتا ہے اس جیل کے اندر قید ہیں اور بنا کسی جرم کے 86 سال کی سزا ان عورت کو سنائی گئی۔ اور ڈاکٹر عافیہ صدیقی امریکہ کی سب سے خطرناک جیل میں قید ہے، جنہیں دنیا کی جہنم بھی کہا جاتا ہے۔ تو غائز اسی سب کے بیچ میں ایک بات میں جو آپ کو بتانا بھول گیا تھا، وہ یہ تھی کہ ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی بڑی بہن جو بتاتی ہیں کہ ایک مرتبہ ان کی امی کی ڈاکٹر عافیہ صدیقی سے بات ہوئی تھی۔ یہ بہت ہی اہم بات ہے اور پوری امت کے لیے میسج تھا کہ ایک مرتبہ ان کی امی سے ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی بات ہوتی ہے، تو جس میں وہ بتاتی ہیں ایک خواب کے بارے میں، کہ ڈاکٹر عافیہ صدیقی بتاتی ہیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کے خواب میں آئے اور انہوں نے ڈاکٹر عافیہ صدیقی ان کو دیکھ کر رونے لگی اور کہنے لگی کہ اے میرے آقا، میں یہاں پر کب تک رہوں گی؟ یہ میرا کس چیز کا امتحان ہے؟ یہ میرا کیا امتحان چل رہا ہے؟ تو یہ دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بیٹی یہ تمہارا امتحان نہیں ہے۔ تو یہ دیکھ کر ڈاکٹر عافیہ صدیقی رونے لگی اور کہنے لگی کہ پھر میں یہاں پر کیوں قید ہوں اور یہ لوگ مجھ پہ اتنا ظلم کرتے ہیں۔ تو یہ سن کر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھیں نم ہو گئی اور انہوں نے ڈاکٹر عافیہ صدیقی کے سر پہ ہاتھ رکھ کر یہ کہا آہستہ کی آواز میں کہ بیٹی یہ امتحان امت کا ہے۔ تو گائز آپ اس سب کے بعد میں سمجھ گئے ہوں گے کہ آخرکار اس دنیا میں چل کیا رہا ہے اور کس کس طریقے سے جہاں بھی سازشیں کی جا رہی وہ صرف مسلمانوں کے لیے۔ تو گائز میں اس کے ڈاکٹر عافیہ صدیقی کے بارے میں کچھ خاص ڈیٹیلز میں ایکسپلین نہیں کر پایا، تو باقی آپ ان کے بارے میں یوٹیوب اور گوگل پہ جا کر دیکھ سکتے ہیں۔ کچھ مسلم یوٹیوبرز ہیں جو کافی اچھا کام کر رہے ہیں اور انہوں نے کافی اچھی ڈیٹیلز میں ان کے بارے میں بتایا ہے۔ تو گائز آپ وہاں جا کر دیکھیے اور زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو لائک شیئر کمنٹ چاہے کچھ بھی نہ کریں بٹ اس کو شیئر ضرور کریں تاکہ ہر مسلمان کو اس کے بارے میں پتہ چل سکے۔ ٹھیک ہے گائز، تو ملتے ہیں انشاءاللہ۔